अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर भट्ट। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि शंघाई कॉन्फ्रेंस जो है वो पाकिस्तान के लिए सफारती सतह पर तो एक कामयाबी है, लेकिन इसके मुल्की मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे, साथ ही साथ आईनी तरमीम पर क्या तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके दरमियान इतफाक़ राय हो गया है। जबकि एक फेक न्यूज़ ने एक ऐसा फसाद फैलाया है जिसके नतीजे में हंगामा आराई हो रही है। इन सारे इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब सलमान गनी साहब, जनाब अनवर साहब और जनाब खालिद किंगचोई साहब, तीनों बड़े सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं। सबसे पहले बात करते हैं सलमान साहब शंघाई कॉन्फ्रेंस की। ये सफारती सतह के ऊपर एक बहुत बड़ी कामयाबी है और पाकिस्तान में इतने सारे जो मुल्कों के लीडर हैं और सरबराह हैं, वज़रा ख़ारजा हैं, वो एक मुद्दत के बाद हमने वो मंजर देखा और बड़ी कामयाब तरीके से उसका इनेकाद करवाया गया। इसके मुल्की मईशत पर क्या असरात होंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बट साहब, जिस कैफियत में शंघाई कॉन्फ्रेंस हुई, जिन हालात में हुई, वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। आपको याद है कि इस कॉन्फ्रेंस की तैयारियां जारी थी और सबसे ज़्यादा जो ख़बर आ रही थी वो चीनी प्राइम मिनिस्टर का विजिट था, चूँकि वो 11 साल के बाद पाकिस्तान में आ रहे थे और चीन के साथ हमारा एक मजबूत मुआशी रिश्ता है और कराची के अंदर चीनी इंजीनियर्स को टारगेट किया गया। ये दरअसल मैसेज था पाकिस्तान के लिए भी और चीन के लिए भी। अब आपने कहा कि ये एक बड़ी सफारती मूव थी और ये जो मुल्क हैं, ये 4 न्यूक्लियर पावर्स जो मुल्क हैं उनके लीडरशिप आई। इसमें रशिया था, इसमें चीन था, इसमें इंडिया था, इसमें पाकिस्तान का था और इसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट ये थी कि भारत के वज़ीर ख़ारजा भी आए कि रूस के प्राइम मिनिस्टर, चीन के प्राइम मिनिस्टर, फिर आप देखें कि उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ये एक प्लेटफार्म ऐसा है जिसका तल्लुक दुनिया भर के 40% आवाम से है। अब जहाँ तक आपने कहा कि इसके मुआशी असरात क्या होंगे, ये महीना पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बहुत बेहतर है कि इसका मतलब पाकिस्तान की एक जो आलमी तनाई थी वो ख़त्म हुई है। दुनिया की बड़ी कुव्वतें पाकिस्तान की तरफ देख रही हैं। सबसे पहले मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर आए और उनके साथ हमारे 22 मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर मुआहदे हुए और मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि पाकिस्तान के साथ हमारे जो माशी तल्लुकात हैं सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं, ख़ुद हमारे हक़ में बेहतर हैं। फिर आपका सऊदीया का एक वफ़द आया जिसकी क़यादत सऊदी सरमायाकारी के वज़ीर कर रहे थे। उसमें 113 लोग थे। उनके मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर जो उनके सरमायाकार थे वो उनके साथ आए। वो 2.2 बिलियन की सरमायाकारी उन्होंने की। उसके बाद ये मूव है और ये अभी तक चल रहा है सिलसिला। देखिए, बात ये कि पाकिस्तान के अंदर अगर इस तरह का बड़ा एक इवेंट हुआ है तो यकीनन इससे जो सबसे ज़्यादा मुतासर होता है वो सरमायाकार होता है, अंदरूनी सरमायाकार और बैरूनी सरमायाकार। बात यह है कि जब इतनी बड़ी लीडरशिप पाकिस्तान के अंदर आई और उनके दरमियान माशी तल्लुकात, समाजी तल्लुकात, इस खित्ते के इशूज़ पर बात हुई तो ये पाकिस्तान ने सब के लिए काबिल कबूल था तो वो आए। मैं समझता हूँ कि इसके नतीजे में सबसे अहम बात यह है कि वो जो एक इंतशार खलफशार की कैफियत थी वो ख़त्म हुई है। अब पाकिस्तान ने आगे की तरफ बढ़ना है तो बड़े फैसले करने हैं और बड़े फैसलों में इस्लामाबाद और पिंडी के दोनों का रोल है। देखिए, बात यह कि जहाँ पर पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर, इसके साथ साथ हमारे सिपा सालार का भी एक रोल रहा है खास तौर पे। जी बिल्कुल, मैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो इससे यकीनन पाकिस्तान मुआशी हवाले से आगे की तरफ पेशरफ्त करेगा। गैर मुल्की और मुल्की सरमायाकारी का अमल तेज़ होगा। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा बतौर जर्नलिस्ट कि देखें, वो मुल्क तो पाकिस्तान के अंदर आए, पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने अपने भरपूर जज्बात का इजहार किया। जब हम मईशत की बात करते हैं तो इसमें माहौल तारी करना वो पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। और पाकिस्तानी सियासत में देखें, एक वक्त में मईशत पर सियासत नहीं होती थी। अब हमारा एक बड़ा अलमिया ये है कि पाकिस्तान की मईशत पर भी सियासत होती है। पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा एलिमेंट है, आप देखें कि जी आप IMF को लेटर लिख रहे हैं कि जी पाकिस्तान को इमदाद ना दें। माजी के अंदर हमारा दुश्मन तो कहता था कि हम पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करेंगे और अब पाकिस्तान के अंदर से लोग कहते हैं जी पाकिस्तान से। अब वो तौसर सारा ख़त्म हो गया, आप ख़तरनाक जोन से निकल गए हैं, आप टेक ऑफ करने की पोजीशन में आए हैं। और ये जो चीन का प्राइम मिनिस्टर का विजिट है मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि CPEC पे आपने आगे की तरफ बढ़ना है और चीनी प्राइम मिनिस्टर की सिर्फ
प्राइम मिनिस्टर से नहीं, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट से, पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मुलाकातें हुई दफाई हवाले से। इसके असरात आप देखेंगे कि पाकिस्तान की मईशत टेक ऑफ ही नहीं करेगी, हम पाकिस्तान आगे की तरफ बढ़ेगा। पाकिस्तान आगे की तरफ बढ़ेगा। सज्जाद अनवर साहब ये बताइएगा कि जैसे ये सलमान गनी साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान आगे की तरफ बढ़ेगा और पाकिस्तान की मईशत टेक ऑफ करेगी, ये आम आदमी जो है सर उसके लिए तो बहुत ज्यादा इस वक्त यानी ये बातें हैं, अहम हैं। एक खास तबका जिनका ये इन्होंने हवाला दिया है उसके लिए अहम क्यों नहीं है? ये मुल्क उनका नहीं है या वो इस मुल्क के बशिंदे नहीं है, वो समझते नहीं है कि हमने यहाँ पे रहना है, हमारी नस्लों ने यहाँ पे रहना है? गौहर भट्ट साहब, उन्होंने ना आज तक जब से उनका जलसा हुआ था 2011 में गालबन 30 अक्टूबर 2011 तब से अब तक वो 3 साल के लिए इक़्तिदार में भी रही है पीटीआई। लेकिन अगर उनका ओवरऑल करैक्टरिस्टिक देखें ना पॉलिटिक्स में, तो वो स्पॉइलर का रोल प्ले करते रहे। वो आपको याद होगा चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट आ रहे थे तो उन्होंने धरने शुरू कर दिए। जब वो अपोजिशन में थे तो वो उस वक्त भी कहते थे कि हम आएंगे तो चीज़ों को ऐसे ठीक कर दें। जब वो आए उस वक्त भी वो नॉन स्टार्टर रही गवर्नमेंट, क्योंकि उन्होंने रजू ही नहीं किया बाकी सियासी जमातों के साथ, कोई हारमनी क्रिएट नहीं की। हत्ता कि जो लेकर आए उनके साथ भी उनका झगड़ा हो गया, फाइनली उनको जाना पड़ गया। अब तब से लेकर अब तक 2010 से लेकर अब तक एक अनएंडिंग जमात में सर को मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। यस, वो अनएंडिंग स्ट्रगल का एक ऐसा एलिमेंट है कि वो किसी वक्त भी सुकून चैन उनको नहीं है। मतलब हर वक्त वो कहते हैं कि कुछ नया कर दे। और दूसरा, हमने जो पिछले 40 सालों में एक जहन भी बनाया था ना लोगों का, एंटी पॉलिटिक्स, एंटी पॉलिटिशियंस, एंटी पॉलिटिकल पार्टीज, वो सारा जहन भी उनके साथ चला गया। तो बदकिस्मती से वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है इस वक्त, स्पॉइलर फैक्टर है। पाकिस्तान की हर पॉजिटिविटी को नेगेटिविटी में बदलने की वो कोशिश करते हैं। लेकिन इसके बावजूद मैं थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करना चाहता हूँ जो शंघाई कॉन्फ्रेंस, जी प्लीज जरूर। उसमें ये हुआ कि देखें सेंट्रल एशियन मुल्कों के साथ हमारे तजारती और स्ट्रेटेजिक रिलेशंस जो हैं वो आज़रबाईजान के साथ भी हैं, तुर्कमानिस्तान के साथ भी हैं, वो दूसरे उज़्बेकिस्तान के साथ भी हैं। और वो बातचीत पिछले कुछ अरसे में प्राइम मिनिस्टर साहब भी तुर्कमानिस्तान गए थे और आज़रबाईजान गए थे, बहुत सारे मुआहदे उनके साथ हुए। रूस से इस कॉन्फ्रेंस के मौके पे 200 लोगों का डेलीगेशन है। जी जी। और वो 200 लोग जो थे वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के और शराकत, जो बिजनेस शराकत है उसके मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ को देखने के लिए आए। चाइना के प्राइम मिनिस्टर आए तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलकर ग्वादर एयरपोर्ट का इफ्तिताह किया और जो सी पैक है उसको एक तरह से उसके ऊपर रीअश्योर किया उस सारे प्रोजेक्ट को। अच्छा, लेकिन जो मेन आप बड़ी आइस ब्रेकिंग हुई वो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर का पाकिस्तान आना था। ठीक बात है। और उसके नतीजे में अगरचे इसहाक डार के साथ या प्राइम मिनिस्टर के साथ छोटी उनकी थोड़ी एक ब्रीफ मीटिंग्स हुई हैं, लेकिन उसमें काफ़ी बड़ी बर्फ़ पिघली है। ये पहला मौका है कि पूरे इंडिया में इसके ऊपर कोई नेगेटिविटी नहीं हुई। हाँ, आपको पता ही है उनके हॉकिश कैसी कैसी बातें करते हैं जब पाकिस्तान इंडिया की ताल्लुकात की बात होती है। और पाकिस्तान में भी कोई नेगेटिविटी, कोई ऐसा एलिमेंट नहीं सामने आया जैसे जमात इस्लामी पहले एहतजाज कर देती दूसरे। इसमें जो एक बड़ा अहम चीज़ है ना, कल को पीपल टू पीपल हमारे राब्ते भी अब तो ख़त्म हो चुके हैं, तजारत आलमोस्ट ज़ीरो है, सफारती ताल्लुकात ना होने के बराबर। जो ब्रेक थ्रू होने जा रहा है वो क्रिकेट का है। यानी कि आज की एक अच्छी खबर यह है कि जो उनका ब्रॉडकास्टर है मेन, उसने कहा जी कि जो चैंपियंस ट्रॉफी है उसमें पाकिस्तान और इंडिया के जो मैच हैं वो एक शहर में नहीं होने चाहिए, 2 शहरों में हों ताकि उससे बिजनेस ज़्यादा जनरेट होता है। तो आज पीसीबी ने उनको इशारा दिया है कि हम एक पिंडी में करवा देंगे, एक लाहौर। तो अगर वो आते हैं और उसके नतीजे में एक पीपल टू पीपल कांटेक्ट बहाल हो जाता है और कुछ सीबीएम्स नए होते हैं, मैं समझता हूँ कि आने से पहले भी कुछ सीबीएम्स हुए हैं, कुछ ट्रैक टू गुफ्तगू हुई है दोनों मुल्कों में, और अब कुछ बेहतरी के इम्कानात भी हैं आगे। बेहतरी के इम्कानात हैं, लेकिन मेरा सवाल खालिद यूनुस साहब आपसे ख़ास तौर पे मईशत के हवाले से इसलिए है कि आपकी मईशत के ऊपर बहुत गहरी निगाह होती है और आप सारी ज़िंदगी इस मामले को देखते भी रहे हैं। तो ये बताया उन्होंने, रशिया का बताया, चाइना का बताया, और इससे क्या पाकिस्तान को की मईशत पर बेहतर असरात मुरतब हो सकते हैं? देखिए कि इस कॉन्फ्रेंस से 27 साल बाद पाकिस्तान को आप समझें कि
بین الاقوامی سطح پر عالمی توجہ کا پاکستان مرکز بنا ہے. بڑا ایک ایونٹ پاکستان میں ہوا ہے، اور اس سے بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا جو سفارتی رول ہے، کردار ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو بھی تسلیم کیا گیا ہے، اور دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے. اور خاص طور پر پاکستان کا جو امن و امان کے حوالے سے اور یہاں پر دہشت گردی کے حوالے سے جو پاکستان کے خلاف بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے مخالف، پاکستان کے دشمن جو پروپیگنڈا کرتے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کانفرنس کے انعقاد سے شنگھائی تعاون تنظیم کا جو سربراہی اجلاس ہے، اس سے جو ہے اس کی نفی ہوئی ہے، اور اس سے خاص طور پر پاکستان کو معاشی سطح پر جو ہے بہت زیادہ فوائد ہوں گے. اور جو کہ دیکھیے اس بلاک کے اندر یہ جو شنگھائی تعاون تنظیم کی جو تنظیم ہے، اس میں دیکھیں کہ دنیا کی نمبر 1 جو اس وقت اکنامک پاور ہے چائنا، وہ اس میں شامل ہے، اور دنیا کی چوتھے نمبر کی جو اکنامک پاور ہے رشیا، وہ اس میں شامل ہے، انڈیا اس میں شامل ہے، اور اس پورے وسط ایشیائی ریاستیں جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں. اور ماضی میں جو ہے وہ ان ممالک کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے یہ جو ہمسایہ ممالک ہے، اس ریجن کے جو ممالک ہیں، وہاں پر ان کے ساتھ ہمارا ٹریڈ اتنا والیم اتنا زیادہ نہیں رہا، اور اس میں بہت زیادہ پوٹینشل جو ہے وہ شامل ہے. اور خاص طور پر اس کانفرنس کا ایجنڈا یہی تھا کہ ایک تو جو چین کا 1 بیلٹ 1 روڈ جو منصوبہ ہے اس کو انڈورس کیا گیا اس میں، اور دوسرا یہ جو ریجنل ممالک ہیں، بلاک ہے، اس میں کنیکٹیوٹی جو ہے اس کو بڑھانے پر جو ہے وہ اتفاق ہوا. اور خاص طور پر ان ممالک میں اگر آپ دیکھیں تو دنیا کی جو 40% آبادی ہے وہ ان ممالک 40% کہتے ہیں، میرا خیال 40% زیادہ آبادی زیادہ ہو سکتی ہے. یہ آبادی کے حوالے سے 40% ہے اور جی ڈی پی کے حوالے سے 25% ہے. اچھا، میرا خیال ہے کہ شاید زیادہ ہو. انڈیا سر اب 1.5 ارب سے کراس کر گیا، چائنا 1.5 ارب سے کراس کر گیا، 3 ارب تو یہ بن یہ جاتے ہیں. 10 ممالک ہیں، یہ 10 ممالک 11-12 ممالک. نہیں، باقی آبزرور میں آتے ہیں، مستقل ممالک 10 ہیں. اور اس میں دیکھیے کہ اس میں 40% جو گیس کے ذخائر ہیں وہ ان ممالک میں ہیں، اور دنیا کا جو 20% آئل ہے وہ ان ممالک میں پیدا ہوتا ہے. اور ان شنگھائی تعاون تنظیم کا جو ایجنڈا ہے اس میں یہ خاص طور پر انڈورس کیا ہے تمام ممالک نے ایک دوسرے کو کہ ایک دوسرے کو مارکیٹ ایکسیس جو ہے اب وہ تمام ممالک جو ہے وہ دیں گے. اور ہماری دیکھیے کہ بڑے طویل عرصے بعد رشیا کے ساتھ ہماری جو تجارت ہے اب وہ بڑھ رہی ہے، اور ان ممالک کے درمیان جو بارٹر ٹریڈ ہے اس کا آغاز ہو رہا ہے، بلکہ ہو چکا ہے. پاکستان کی جو ہے وہ ایران، افغانستان اور روس کے ساتھ جو ہے بارٹر ٹریڈ جو ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے، وسط ایشیائی ریاستوں کے ساتھ اس کا آغاز ہو چکا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے اپنے جو توانائی کا بحران ہے پاکستان میں، اس کو بھی پاکستان جو ہے ان ممالک کے ذریعے حل کر سکتا ہے، اور پاکستان کی ٹریڈ بڑھ سکتی ہے. اور آگے چل کر رشیا جو اس ریجن کے اندر بڑا ایک ملک ہے، ان کے ساتھ ہماری ٹریڈ بہت کم ہے، لیکن اس وقت فیصلہ کیا گیا ہے کہ روس کے ساتھ اگلے 5 سال میں پاکستان کی ایکسپورٹ جو ہے 5 ارب تک جو ہے 5 ارب ڈالر تک لے کے جائیں گے. سلمان غنی صاحب، بات کرتے ہیں اب آئینی اصلاحاتی پیکیج یا آئینی ترمیم کے حوالے سے. بہت ایک منٹ اگر صرف آپ مجھے دے دیں اس ایشو پہ. یہ دیکھیں اس ساری کانفرنس کا جو میں اس علاقے کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ تھی، اور اس میں پاکستان کی علاقائی اہمیت اور حیثیت بڑی ہے. دیکھیں انڈیا کے مقابلے میں پاکستان چھوٹا ملک ہے، وہ بھی نیوکلیئر پاور ہے، ہم بھی نیوکلیئر پاور ہیں، لیکن آج دنیا کے اندر اب وہ جنگوں کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے. اصل پاور تب ہیں کہ جب آپ معاشی پاور ہیں. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے بہت سارے مواقع کھل رہے ہیں، اور ہمیں توجہ یہ دینی چاہیے کہ ہم معاشی حوالے سے مضبوط ہوں. دیکھیں ایک طرف ہم نیوکلیئر پاور ہوں اور دوسری طرف ہمارے ہاتھ میں کشکول ہو، تو یہ بہت بڑی کنٹراڈکشن ہے. میں سمجھتا ہوں یہ بہت سارے مواقع پاکستان کے لیے مل رہے ہیں، پاکستان ٹیک آف کرنے کی پوزیشن میں آیا ہے. تو اس حوالے سے پاکستان کے اہل سیاست کو سنجیدگی ظاہر کرنی پڑے گی، اور معیشت پر سیاست کا رجحان ختم کرنا پڑے گا. معیشت پہ سیاست کا رجحان ختم کرنا پڑے گا. لیکن سیاست میں جو اس وقت آئینی ترمیم کے حوالے سے گفتگو چل رہی ہے اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو اس پر بات کریں گے. فی الحال ٹیک اے بریک.
I reaffirm Pakistan's unwavering commitment to the goals of our common goals and objectives of the Shanghai Cooperation Organization. The SCO remains a beacon of stability, development, and mutual benefits for our peoples. Before concluding, let me say that we cannot ignore the ongoing genocide in Gaza. International community bears the responsibility to ensure an immediate and unconditional ceasefire leading to the establishment of State of Palestine. I would like to convey my sincere thanks to all those who have worked with great commitment to ensure the smooth conduct of this meeting, in particular our interpreters. The meeting is concluded. Please join me for the reception in your honor. वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि आईनी तरमीम जो है, जिसका बहुत ज़्यादा एक शोर है और अहले सियासत इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। पूरे मुल्क की नज़रें उस तरमीम के हवाले से हैं कि क्या तरमीम आती है और क्या उस पर इतफाक़ हो गया या नहीं हो गया। कल रात मौलाना फजल रहमान साहब, जनाब सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, ये सब लोग जाती उम्रा गए और मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने एक सीटिंग की और उस सिटिंग के बाद कि क्या सूरत हाल है, क्या वाकई इत्तफाक़ राय हो गया है और ये तरमीम कब तक आ रही है, इस इशू पर बात करेंगे। सलमान गनी साहब, आपने बात सुनी ली, अब बताइए कि ये तरमीम कब तक आ रही है और पहले तो ये बताएं कि क्या इत्तफाक़ हो गया। देखें भट्ट साहब, ये जो जुडिशल इस्लाहात की बात है, ये अब नहीं आई, ये बहुत पहले से चल रही थी। ये खुद PTI भी इसकी बात करती थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, खुद पीपल्स पार्टी की तरफ से, और ये आईनी अदालत की बात आपको पता है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा भी थी। और इस वक्त इनकी इसलिए कि जब हम मुआशी वाले से कहते हैं ना कि पाकिस्तान ने आगे की तरफ जाना है, तो मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाना चाहता हूँ कि ज़रूरत क्यों पेश आई कि 2017 का पाकिस्तान बहुत बेहतर पाकिस्तान था। आपको पता है कि पाकिस्तान 22वीं बड़ी मईशत थी, आज आप 46वें नंबर पे आ गए। तो कुछ तो ऐसा हुआ था जिसकी वजह से हम आगे की जाने की बजाय पीछे आए। इसमें हमारे कुछ अदालती फैसले थे और वो सब कुछ सामने आ गया कि उस वक्त नवाज शरीफ साहब के साथ क्या हुआ, पनामा, उकामा, मसला कुछ और था और आपने चलते पाकिस्तान को पटड़ी से उखाड़ दिया। मुझे अदलिया बहुत अजीज़ है, इसलिए कि सियासी कारकुन हो, समाजी शोबा से लोग हों या सियासतदान हों, इनको आखिरी रिलीफ कोर्ट से मिलता है। और पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस और पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी ने जब भी अदालतों पर कदगन लगाने की कोशिश हुई है या किसी ने शबखून मारा है या डिक्टेटर्स ने उनको टारगेट किया है, तो पॉलिटिकल फोर्सेस उनके साथ खड़ी होती हैं। आपको याद है कि पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल पार्टीज जब जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को जनरल मुशर्रफ साहब ने बुलाकर इस्तीफे पर मजबूर किया था, तो पॉलिटिकल पार्टी सड़कों पर मौजूद थी। अब आ जाए ये बात कि ये जो पेशरफ्त क्या होने जा रही है, अब तक क्या हुआ है। एक बात तो है कि हमारी हुकूमत और उसके इत्तेहादी जो हैं एक स्टेप पीछे आए हैं। ये आईनी अदालत की बात कर रहे थे, अब आगे बात आ गई है आईनी बेंच पे, और इस पे इत्तफाक राय हो गया और किसी हद तक इस पर PTI ने भी इत्तफाक कर लिया है। और इसमें मौलाना फजलुर रहमान का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको याद होगा कि कुछ रोज़ पहले जब ये तरमीम लाई जा रही थी तो उसमें बड़ी रुकावट भी मौलाना फजलुर रहमान बने थे, और रात जाती उम्रा के अंदर ये कंसेंसस हो गया कि अब ये आईनी अदालत की बजाय आईनी बेंच होगा। आज भी पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग हुई है, कल 12:30 बजे ये फिर होने जा रही है। मुझे लगता है कि इस पे तो कंसेंसस हो गया, लेकिन देखना यह है कि जिस वक्त आप और मैं बात कर रहे हैं, इस वक्त JUI की मजलिस शुरा की मीटिंग चल रही है। इसके बाद PTI से मौलाना ने मुज़ाकरात करने हैं। वो असूली तौर पे तो आईनी बेंच पर इत्तफाक करते हैं, लेकिन उनका एक मसला है कि उन्हें सरखरू होना है कैदी नंबर 804 के सामने। मैं आपको आज ही बता देता हूँ, नंबर 804 नहीं है वैसे, चलें जो भी है जी,
کہ بات ہے کہ انہیں سرخرو ہونا, انہوں نے کسی معاملے میں بھی ساتھ نہیں کھڑے ہونا. لہٰذا اس حد تک تو اتفاق ہو گیا ہے کہ اب آئینی عدالت کی بجائے آئینی بینچ بنے گا, اور اس پیش رفت کا سب سے بڑا فائدہ پاکستان کے سسٹم کو ہوگا. کوئی شخص بھی آئین سے بالاتر نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کی پارلیمنٹ کو یہ اختیار حاصل ہے. یہاں پر ایک سوال میرا سوال ہے, ذرا پلیز سوال لے لیں. آئینی بینچ جب بنے گا تو اس کا مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی جنہوں نے اتفاق کیا آئینی عدالت کے معاملے کے اوپر 2006 میں کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اور یہ سارا معاملہ جو ہے بلاول بھٹو زرداری اور موجودہ ڈیموکریسی میں یہ جو موجودہ ہمارا حکومتی سیٹ اپ ہے, اس کے اندر مسلسل یہ بات ہوتی رہی کہ جناب آئینی عدالت بنائی جائے, آئینی عدالت بنائی جائے. اب جب وہ اس سے سٹیپ بیک کر رہے ہیں آپ کے مطابق اور آئینی بینچ پر آ رہے ہیں, تو اس کا مطلب حکومت تو پھر اپنی بات منوانے میں کامیاب نہ ہوگی. میں نے تو آپ کو شروع میں کہا ہے کہ وہ ایک سٹیپ پیچھے آئے ہیں. ایک تاثر پاکستان کے اندر یہ بن رہا تھا کہ یہ شاید کوئی پیرلل کورٹ بن رہی ہے سپریم کورٹ کے, اور مقصد صرف یہ تھا کہ کوئی شخص بھی آئین سے بالا نہ ہو, کوئی شخص بھی اپنے فیصلوں کے نتیجے میں پاکستان کو غیر مستحکم نہ کرے. بینچ بنانے کا مقصد یہ ہے, دیکھیں بٹ صاحب ہم پچھلے ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو عدالتی فیصلے ہوتے ہیں نا, یہ جمہوری معاشروں میں استحکام کا ذریعہ بنتے ہیں. کہ فیصلوں کے یہ جب انصاف کی بنیاد پر فیصلے ہوتے ہیں تو وہ استحکام بھی آتا ہے, لوگوں کی زندگیوں میں اطمینان بھی آتا ہے, ملک بھی آگے کی طرف چلتے ہیں, معیشت بھی مضبوط ہوتی ہے. لیکن کیا وجہ تھی کہ آخر کچھ سال سے ہم سب کچھ کرنے کے باوجود غیر مستحکم تھے. اب بینچ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو آئینی معاملات ہوں گے وہ ان بینچ, اور یہ کتنے معاملات ہیں, میکسیمم 200 ہے, کہ یہ بھی جب یہ معاملہ اس پر پیش رفت ہوگی تو وہ درجہ حرارت نیچے کی طرف آئے گا. کورٹس اپنا اصل کام کریں گی. مجھے یاد پڑتا ہے کہ ماضی میں عدالتوں میں اس بات پہ دوڑ لگی ہوتی تھی کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ مقدمات نپٹانے چاہیے. تو یہ معاملہ اس حوالے سے پازیٹیو ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے معاشی طور پہ مستحکم ہونا ہے تو پھر سب اداروں کو آئین پاکستان کے تحت اپنا رول ہونا چاہیے, اور پاکستان کی عدالتوں کے اندر بھی ایک ایسا سسٹم ہونا چاہیے. یہ فرمائیے گا کہ آئینی بینچ کے حوالے سے انہوں نے خبر دی ہے کہ اس پر اتفاق ہو گیا, آپ کی بھی یہ اطلاع ہے؟ تقریباً اس سے ملتی جلتی اطلاعات ہیں, لیکن میں یہ آپ کو ضرور کہہ دوں کہ یہ جو پرنسپل اور اسٹریٹجیکل ڈیسیژن ہو گیا تھا اس رات, جس رات فلسطین کی گول میز کانفرنس ہوئی تھی, تو میاں نواز شریف, آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی, آپ کو پتہ ہے ایوان صدر میں ایک بیٹھک ہوئی تھی, اس میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو نیوٹرلائز کر لیا تھا کہ ہم مل کے اس کو کریں. اس سے پہلے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے تھے کہ جب میں مسترد کرتا ہوں یہ کرتا ہوں. ابھی بھی وہ پبلکلی وہ آئینی عدالت کی بات کرتے تھے, لیکن گورنمنٹ کا مسودہ نہیں. میں ایک بات اور کر رہا ہوں, مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ کافی حد تک اپنے موقف, انہوں نے اپنے آپ کو ری ایڈجسٹ کیا ہے. بلاول بھٹو آئینی بینچ سے تو لگتا ہے کہ حکومت نے اور پیپلز پارٹی نے ری ایڈجسٹ کیا. ابھی میں آپ کو ڈیفائن کرتا ہوں کہ یہ آئینی بینچ کیا ہے. یہ آئینی بینچ چیف جسٹس اس کو کانسٹیٹیوٹ نہیں کرے گا, پہلی بات. یہ پارلیمنٹ کی جو جوڈیشل کمیشن ہے وہ کرے گا, اور اس میں 4 صوبوں کے ججز ہوں گے. یہ ایک طرح سے منی آئینی عدالت ہی ہوگی, لیکن وہ سپریم کورٹ کے فریم ورک میں اور کانسٹیٹیوشن کے پرانے فریم ورک کے اندر ہی ہوگی. اچھا, نمبر 1. نمبر 2, اس کا کام یہ ہوگا کہ جتنے بھی کانسٹیٹیوشنل سوال صوبوں کے یا مرکز کے ہیں وہ سارے, اور اس میں وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ 4 صوبوں کے بھی ہوں اور فیڈرل ٹیریٹری کا بھی ایک جج ہو, اور صوبوں کی یعنی کہ اس میں رضامندی بھی شامل ہو صوبائی حکومتوں کی. اچھا, وہ ایک ایسا پلورلزم, ایک ایسا سسٹم بن جائے گا جس پہ پولیٹیکل پارٹیوں کے جو اعتراضات رہے ہیں نا کانسٹیٹیوشن کی کو ری ڈیفائن کرنے کے لیے, وہ, اور فوری طور پہ یہ جو امینڈمنٹ اب ہونے جا رہی ہے اس کی فیٹ بھی سپریم کورٹ ڈیسائیڈ نہیں کرے گا. یعنی یہ بھی کیس اگر جائے گا تو آئینی بینچ کے پاس جائے گا جس کو پارلیمنٹ بنائے گی. تو اس میں گورنمنٹ کے پاس کافی, ایسے تو آئین کا آرٹیکل 239 کی کلاس 5 اور 6 اگر ہم پڑھ لیں تو اس میں تو بہت کلیئر لکھا ہوا ہے کہ جو بھی ترمیم ہوگی ان کے اندر وہ کسی بھی عدالتی فورم کے اوپر چیلنج نہیں ہو سکتی. لیکن وہ بیسک سٹرکچر کے نام پہ انڈیا میں بھی کچھ مداخلت ہوئی ہے اور پاکستان میں بھی کئی دفعہ ہوئی ہے, اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ جسٹس افتخار نے بلیک میل کر کے 18ویں ترمیم کا ایک حصہ بلاول صاحب کئی بار کہہ چکے ہیں. تو بیسیکلی یہ اس وقت جو ہے نا, اگر آپ سمجھیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد 7 ترمیمیں ہو چکی ہیں, 6, یہ 26ویں ترمیم ہے, تو یہ سمجھ لیں کہ 18ویں ترمیم کا پارٹ 2 ہے.
اگر اس کو اس ترمیم کو دیکھ لیں اگر تو. اور دوسرا میں آپ کو یہ بھی خبر دے رہا ہوں کہ پی ڈی ایم کا بھی پارٹ 2 آنے والا ہے آنے والے دنوں میں. اچھا جب مولانا فضل الرحمان صاحب اس پہ انگوٹھا لگائیں گے نا اس ترمیم پہ, تو پی ٹی آئی کے ساتھ وہ جتنا مرضی اچھی گفتگو کریں, پی ٹی آئی کی ٹرولنگ شروع ہو جائے گی مولانا فضل الرحمان کے خلاف. اور آنے والے وقت میں وہ ہلکی ہلکی ویسے شروع ہو چکی ہے. تو مولانا فضل جس دن الرحمان بلاول بھٹو کے ساتھ ان کی تصویر آئی تھی, شاید کراچی میں ان کی ملاقات ہوئی تھی, تو اس کے بعد سے وہ ہلکا ہلکا ٹویٹر کے اوپر شروع کر دی. تو آنے والے وقت میں ان کی قربتیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ ہوں گی. اگرچہ آج شام وہ پی ٹی آئی کے وفد سے مل رہے ہیں, لیکن جیسے سلمان بھائی نے کہا کہ پی ٹی آئی والے چونکہ انہوں نے تو وہاں پہ سپوائل ہی کرنا ہے ہر چیز کو, انہوں نے کسی اس آئینی ترمیم کے حق میں نہ تو بیٹھنا ہے نہ ووٹ نہ ڈالنا ہے, بلکہ وہ مخالفت کریں گے, کہیں گے ہمارے لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا, مس لیڈ کیا گیا, ان کو مسنگ کیا گیا. ان کی ایک اپنا نیریٹو رہے گا. لیکن بڑی خبر یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ آ جائیں گے. اور دوسری بات, کل 10-11 بجے تک اس آئینی ترمیم کا پورا مسودہ پبلک کر دیا جائے گا. اور بلاول بھٹو صاحب آپ کو یاد ہوگا جیسے لانگ مارچ لے کر اسلام آباد گئے تھے اور اگلے دن نو کانفیڈنس منظور ہو گئی تھی, اسی طرح بلاول بھٹو دوپہر کو جلسہ کریں گے اور شام کو سینٹ اس کی منظوری دے دے گا. اور وہ کریڈٹ ظاہر ہے ان کا ایک کریڈٹ ہے, لیکن ظاہر ہے کہ وہ اگر کے حوالے سے لیکن اگر سینٹ میں یہ قرارداد آتی ہے, جیسے کہ آپ وہ بل آتا ہے سینٹ میں بل آتا ہے, آپ کے خیال میں کل بل آ رہی ہے, اگر یہ کل بل آتا ہے تو بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ تو سینٹ کا حصہ نہیں ہے. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا سینٹ میں آئے گا, سینٹ میں وہ 1-2 ریڈنگز کے بعد ہو سکتا ہے اگلے دن تک چلا جائے, لیکن میں آپ کو بتاؤں 1-2 دن میں سینٹ اس کی منظوری دے گا. جی صاحب آپ سمجھتے ہیں کل یہ آ رہا ہے؟ دیکھیے کہ جو پہلے تو بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی تجویز پر جو ہے وہ 24 گھنٹے کا التوا جو ہے وہ اس سارے معاملے پر دیا گیا, جس پر آج وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی نہیں ہوا اور سینٹ اور قومی اسمبلی میں آئینی جو ترمیمی پیکج ہے وہ پیش نہیں کیا جا سکا. تو اس میں کچھ معاملات دراصل ایسے ہیں, زیادہ تر معاملات پر اتفاق رائے ہو چکا ہے, لیکن کچھ چند ایک بڑی معمولی سی چیزیں جو ہیں وہ رہتی ہیں جن پر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اپنی پارٹی سے بھی مشاورت کریں گے اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی وہ مشاورت کرنا چاہتے ہیں. اور لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی شاید اس بل کی حمایت کر دے, کیونکہ بل کی حمایت کرنا حمایت کر سکتی ہے. سر پی ٹی آئی نے اعلان کر دیا ہے کل احتجاج کر رہے ہیں, وہ احتجاج کر رہے ہیں. جو پہلے آئینی عدالت اور دوسرے معاملات تھے, یہ تو مولانا فضل الرحمان کی طرف سے تجویز دی گئی ہے کہ وہ ان کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اگر پی ٹی آئی نے حمایت نہ کی تو اس سے ان کا بڑا نقصان جو ہے وہ ہو سکتا ہے. ان کے کئی لوگ ان کو چھوڑ سکتے ہیں, ان کے سینیٹر چھوڑ سکتے ہیں, ان کے ارکان قومی اسمبلی چھوڑ سکتے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ترمیم ہے اب اس میں کوئی بڑی رکاوٹ جو ہے وہ بظاہر نظر نہیں آ رہی, اور اس میں اس کے بعد بھی ترامیم ہوں گی. یہ پہلے مرحلے کے اندر جن پر کنسنسس جو ہے واضح ہو جائے گا وہ ترمیم آئے گی, اس کے بعد 27ویں ترمیم بھی آئے گی, 28ویں ترمیم بھی آئے گی. اور دیکھیے بٹ صاحب کہ یہ جو ترمیم ہے, یہ آئینی پیکج ہے, یہ پاکستان کی جو سیاسی استحکام ہے اس کے لیے لایا جا رہا ہے, پاکستان کے جمہوری استحکام کے لیے لایا جا رہا ہے, اور پاکستان کا جو معاشی استحکام ضروری ہے اس کے لیے جو ہے یہ ترمیم جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اور اس سے خاص طور پر جو 18ویں ترمیم اصل شکل میں بحال ہو رہے ججوں کی تقرری کے معاملے پر وہ واپس آئے گا. لیکن میں توازن آپ جو بات کہہ رہے ہیں نا, یہ بھی ابھی آپ نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال سیاسی صورتحال بہتر ہوگی. سلمان غنی صاحب, ایک جماعت ایسی ہے جو پاکستان میں نہ سیاسی امن آنے دینا چاہ رہی ہے, نہ وہ یہاں پر معیشت کو بہتر ہونے دینا چاہ رہی ہے, بلکہ اب تو دنگے فساد کی طرف کام چلا گیا. ایک فیک نیوز معاملہ, ایک فیک نیوز کیا ہے, بالکل من گھڑت خبر, اس کو جو ہے پھیلایا گیا. اس کے نتیجے میں جس طرح فسادات کروائے گئے ہیں وہ کسی ڈھکے چھپے نہیں ہیں. سر ان لوگوں کو کس طرح سے قابو کیا جائے؟ دیکھیں بٹ صاحب, یہ بڑا اہم ایشو ہے جو آپ نے اٹھایا ہے.
आपने एक फेक न्यूज़ के नतीजे में जो पाकिस्तान की नौजवान नस्ल और स्टूडेंट्स को मुश्तिल करने की कोशिश की गई है, मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाना चाह रहा हूँ। इससे पहले यही माइंडसेट पाकिस्तान के रियासती इदारों के ज़िम्मेदारान और ख़ुद रियासती इदारों को टारगेट करता रहा है, और हम लोग शुरू में समझते थे कि ये पाकिस्तान का दुश्मन करता है। उसके बाद जब इंक्वायरी हुई तो पता चला कि ये अकाउंट्स बाहर के भी हैं और पाकिस्तान के अंदर भी चल रहे हैं, और ये रुझान आम ही इसलिए किया जा रहा है। जब आप पाकिस्तान की मुआशी बहाली और तरक्की के अमल की बात करेंगे तो कुछ फोर्सेस, जब भी हम बैठ के सारे चारों का इस बात पे कंसेंसस था कि शंघाई कॉन्फ्रेंस के नतीजे में पाकिस्तान में मुआशी महाज पर पेशरफ्त होगी, तो कुछ फोर्सेज ऐसी हैं जिन्हें सी पैक हजम नहीं हो पा रहा, नहीं हुआ। और सी पैक आप देखें कि जब से ये जो दहशतगर्दी की आलमी जंग थी ना, ये पाकिस्तान की फ़ौज ने जीत के दिखाई थी। दुनिया भर ने हमारी फ़ौज के इस किरदार को सराहा था। उसके बाद ये मगरबी बॉर्डर, हमारा मगरबी बॉर्डर सरगर्म किया गया। ये असला जदीद किन का है, फंडिंग किन की है, ये सी पैक देखें। मुझे याद पड़ता है 2017 में जब नवाज शरीफ साहब के खिलाफ सारा कुछ चल रहा था, मैं उस वक्त भी कहता था कि ये लड़ाई ये दरअसल सी पैक और IMF की लड़ाई है। ये जो पाकिस्तान टेक ऑफ करने की पोजीशन में है, सी पैक की अपग्रेडिंग की बात हो रही है, तो ये फेक न्यूज़ का जो फिनोमेना है दरअसल पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए, और ये जिम्मेदारी पाकिस्तान के मुतल्लिका अदारों की है कि वो लोगों को पकड़ें। और आपने जिस तनाज़र में बात की है, देखें बात ये कि वो लोग कौन है, देखें हमारे तबके के लोग भी उसमें शामिल हैं और वो सारी चीज़ें सामने आ गई हैं। नहीं, मैं थोड़ा सा ये कह दूं, मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं, या मैं चाहता हूं कि हमें अपने तबके के हवाले से बात जरूर करनी चाहिए कि जिनका आप हवाला दे रहे हो, कह रहे हमारे तबके से हैं। सर, वो हमारे कबीले के लोग थे, वो इसमें आए थे, फिर वो हमें छोड़कर दूसरी साइड की शहरियत ले गए। जब हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान मेरे लिए पहले पाकिस्तान है, जाहिर सब पाकिस्तानी के लिए पहले पाकिस्तान। और जब हम सिविल सोसाइटी की, मीडिया की रोल की बात करते हैं, तो मेरी सहाफत तो पाकिस्तान के साथ मशरूत है, पाकिस्तान के मफादात के साथ मशरूत है। और अगर कुछ लोग ट्रैप हो गए पाकिस्तान के अंदर, ये जो डॉलर्स की रेल पेल हो रही है, डॉलर्स कमाने का है, देखें जब आप कौमी मफादात के साथ खेलेंगे और एक ख़ास माइंड सेट के कहने पर चलेंगे और इंतशार और खलफशार और महाजराई और इस सारे अमल का हिस्सा बनेंगे, तो फिर आपको जवाबदेह होना पड़ेगा। बात यह कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है, और जिस कैफियत से हम गुजर रहे हैं, ये सारी सूरत किसने तारीख की, क्यों कर तारीख की। मैं तो हमेशा ये बात कहता हूँ कि माजी के अंदर हमारा दुश्मन कहा करता था कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना है। आज कौन सी कमी हम ये छोड़ रहे हैं जो दुश्मन ने पूरी करनी है। पाकिस्तान के अंदर से सारा काम हो रहा है, तो मेरा ख्याल मुतल्लिका अदारों को इस हवाले से संजीदगी ज़ाहिर करनी पड़ेगी, अपना रोल प्ले करना चाहिए। हुकूमत को भी कानून साजी करनी पड़ेगी कि मुल्की मफादात। कानून साजी तो की थी सर, तो इसका मतलब मौसर कानून साजी नहीं, मैं बताता हूँ। कानून साजी तो जादमर साहब की थी, पंजाब गवर्नमेंट ने कानून साजी की थी। इस हवाले से एक कानून बना था और उस कानून में किसी की गिरफ्तारी नहीं थी। उस कानून में ऐसा नहीं था कि आपको हथकड़ी लगेगी अगर आप झूठ बोलेंगे, लेकिन फेक न्यूज़ फैलाने की फिर एक कीमत थी जो आपको बहरहाल पे करनी थी। ठीक है, अब उसके ऊपर एक स्टे है या उसके ऊपर एक मामला अदालत की तरफ से चल रहा है। अभी उसको हम ज़ाहिर है चूंकि अदालत में वो ज़ेर इल्तवा है तो हम उसको डिस्कस नहीं करते, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि कानून साजी का उन्होंने जिक्र किया तो पंजाब गवर्नमेंट ने, मरियम नवाज साहब की गवर्नमेंट ने ये काम तो किया था, मगर जब तक वो स्टे है या दीगर मामला अपनी जगह पर प्रॉपर तरीके से नहीं आते, ये फेक न्यूज़ या सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल इसको जारी रहना चाहिए। इसको रोकने के लिए हमें कोई कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। गौहर भट्ट साहब, ये फेक न्यूज़ या सोशल मीडिया का फिनोमेना आने से पहले भी पाकिस्तान में फ़र्द की इज़्ज़त या रिस्पेक्ट जो थी ना, उसके कवानीन थे, लेकिन अदालतों ने कभी उनको सीरियसली इम्प्लीमेंट नहीं किया। जब भी कोई गया, मतलब पिछले दिनों एक यूट्यूबर ने एक औरत पे बड़ा एक एंकर के खिलाफ ऐसी कभी ज़बान इस्तेमाल की, लेकिन 1 सेकंड में उसकी बेल हुई इस लाहौर हाई कोर्ट से, 1 सेकंड में। अगर जजेस कहते हैं कि कंटेम्प्ट पे सज़ा देनी चाहिए, तो एक इंसान की अजमत और जो इंसान की इज़्ज़त है उसके ऊपर भी उनको एक्शन लेना चाहिए, लेकिन नहीं लिया जाता। हमारे डेफर्मेशन के कवानीन गैर मुअस्सर रहे हैं कि उन पर कभी काम नहीं हुआ। अब रह गई ये जो फेक न्यूज़ और सोशल मीडिया। अब जब से ये सोशल मीडिया और फेक न्यूज़ का फिनोमेना इमर्ज हुआ है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, इस पे सबसे पहले हमने साइबर विंग बनाया FIA में, फिर कुछ कवानीन बनाए, पैमरा ने कुछ कवानीन बनाए, कुछ PTA ने कवानीन बनाए, लेकिन फैक्चुअली
جو سپوائلرز ہیں وہ جیت رہے ہیں. اسٹیٹ ان کے مقابلے پہ ایک مؤثر ڈھانچہ نہیں کھڑا کر سکی ابھی تک ان کو روکنے کے لیے. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کے پاس پورا ان کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ جب بھی کوئی آئی ٹی ایکسپرٹ ہو اور اس کو آپ ٹیکنالوجیکلی سپورٹ کریں, اس کو پتہ چل جائے گا یہ ٹویٹ کہاں سے ہوا ہے, اس کا کون سے سرور سے ہوا ہے, کہاں سے ہوا ہے. پاکستان کے اندر سے ان کا سارا جو ذائچہ ہے نا وہ نکال کے رکھا جا سکتا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے, بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کرتی فائر فائٹنگ, کہ ایک واقعہ ہو گیا اس کو کنٹرول کرنے میں ایفرٹ لگا دیں گے, لیکن ایک مستقل ایک نظام بنانا جو ہے نا, وہ فائر فائٹنگ جو ہوتی ہے نا, وہ آج راولپنڈی کو کنٹرول کر رہے ہیں, کل لاہور کو کر رہے ہیں, پرسوں کراچی کو کر رہے ہیں, وہ نہیں. آپ کا ایک پورا نظام ہونا چاہیے, اور ایسا نظام ہونا چاہیے کہ اگر میں بھی غلطی کروں, مسٹیک کروں, تو مجھے بھی کٹہرے میں جانا چاہیے, آپ کریں آپ کو بھی جانا چاہیے, کوئی تیسرا کرے اس کو بھی جانا چاہیے. جزا اور سزا اور جزا اور سزا کے بغیر معاشرہ نہیں چلتا. انہوں نے بات کی تھی کہ جب بھی عدلیہ کے اوپر کوئی برا وقت آتا ہے, ڈکٹیٹر آئے, کوئی آئے, سیاسی جماعتیں ساتھ دیتی ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ سوسائٹی کے اوپر جب بھی برا وقت آتا ہے یا سیاسی جماعتوں کے اوپر برا وقت آتا ہے, عدلیہ ساتھ نہیں کھڑی ہوتی. یہ بہت بڑی ایک بنیادی اچھا نہیں, اب ظاہر ہے کہ اس میں ہر ایک کا اپنا ایک کردار ہے نا سر. اب بہت سارے مثلا جسٹس سمدانی کے کردار کو اب کہاں لے کے جائیں گے جنہوں نے زمانہ دے دی تھی بھٹو صاحب کو. تو اگر ہم اس طرح سے بات کریں گے تو اوورآل پوری ایک ادارے کو ہم اس طرح سے نہیں کہہ سکتے. لیکن جو ہسٹری مرتب ہوتی ہے نا, اچھا وہ چند واقعات سے نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک بات ہے, لیکن جس طرح سے چند واقعات ابھی آپ دیکھیں کہ اس طرح سے چند واقعات دوسرے بھی گنائے جا سکتے ہیں. انہوں نے ابھی ذکر کیا تھا نا کہ میاں صاحب کے خلاف جو کیسز ہوئے, بھائی اس سے پہلے جو افتخار چودھری نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا, اور اس کے بعد جسٹس کھوسا نے, اور جسٹس جو بعد میں آئے سر مولوی مشتاق نے جو کیا, وہاں سے شروع ہو جائیں چیزیں بہت زیادہ ہیں, گنوائی جا سکتی ہیں. لیکن تو یہ جو ترمیم ہو رہی ہے, لیکن ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں نا, اسی عدلیہ میں جسٹس قاضی فائصل صاحب بھی ہیں جنہوں نے مولوی مشتاق والے فیصلے کو غلط قرار دیا, کہا ہے وہاں پہ انصاف نہیں ملا. تو جہاں پر ہمارے پاس یہ والی مثالیں ہیں, وہاں پہ دوسری مثالیں موجود ہیں. جیسے میں آپ کے جو سوال کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے کل پھر احتجاج کی کال دی, اور وہ انہوں نے کہا جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ اپنے صوبے کا تو خیال نہیں کرتے, انہوں نے پورے ملک میں احتجاج کی کال دے دی ہے. کتنا کا احتجاج ہوگا؟ پہلے ویسے انہوں نے کالز دی ہیں لیکن کوئی اتنا اثر نہیں پڑا. دیکھیے پہلے بھی جتنے احتجاج پی ٹی آئی کی طرف سے اناؤنس کیے گئے ہیں, اب وہ کامیاب نہیں ہو سکے, وہ رزلٹ نہیں دے سکے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر پنجاب کے اندر ہی اگر آپ دیکھ لیں کہ پنجاب کی جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے وہ کال تو دے دیتی ہے اور دھرنوں کا احتجاج کا اعلان تو کر دیا جاتا ہے, لیکن وہ خود بھی جو ہے وہاں پر نہیں پہنچتے, جس وجہ سے اب جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں وہ مایوس ہو کر انہوں نے بھی جانا جو ہے وہ اس طرح چھوڑ دیا ہے کہ جب کیا جو منظر پہ نہیں ہوتے, منظر پہ لیکن فون پہ رابطے پہ ہوتے ہیں, ٹویٹر کے اوپر وہ مسلسل ٹویٹس کر رہے ہوتے کہیں بیٹھ کے. میں ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں, حماد اظہر صاحب, کہ جن کے بارے میں جب جو میٹنگ ہوئی سیاسی کمیٹی کی پی ٹی آئی کی, تو وہاں پر کچھ جو پی ٹی آئی کے لیڈر سے گوہر خان اور علی امین گنڈاپور اور اسد کیسر, ان کی طرف سے جو ہے وہ احتجاج جو 15 اکتوبر کا ہے اس کو ختم کرنے کی بات کی گئی. تو اس پر جو پروٹیسٹ کیا گیا, زور دیا گیا احتجاج ہونا چاہیے, وہ حماد اظہر صاحب کی طرف سے کیا گیا, لیکن وہ خود تو آتے نہیں, اس لیے وہ کہتے ہیں. آپ کا مطلب ہے کہ احتجاج کی کال جو ہے اس پر لوگ کوئی بے اثر ہوگی اور کوئی اس کی طرف توجہ نہیں دیں گے. فتنہ فساد کی طرف کسی صورت بھی توجہ نہیں دینی چاہیے, بلکہ اس کو روکنا چاہیے اور اس کے خاتمے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اب آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ نگہبان.